बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये आज हम आपको बताएंगे कि इस्तिखारा का तरीका क्या है, इस्तिखारा किस तरह कर सकते हैं, इस्तिखारा कौन कर सकता है, किसी के लिए भी कर सकते हैं और किस तरह कर सकते हैं, आखिर तरीकाकार क्या है। तो हमारे बहुत से नौजवान या बड़े हमारे जितने भी हैं वो इस चीज़ को बहुत ही कम जानते हैं। वो समझते हैं कि इस्तिखारा पता नहीं क्या चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन हकीकत में जो मसनून तरीका इस्तिखारे का बहुत ही आसान है। तो इस्तिखारा का पहले मतलब समझना चाहिए कि इस्तिखारा का माना क्या है। तो इस्तिखारा यानी खैर और भलाई तलब करना। इस्तिखारा का मतलब है कि किसी मामला में खैर और भलाई का तलब करना, यानी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आने वाले अपने हर जायज़ काम में अल्लाह ताला की तरफ रुजू करना और अल्लाह से उस काम में खैर, भलाई और रहनुमाई तलब करना। इस्तिखारा एक मसनून अमल है जिसका तरीका और दुआ हमारे प्यारे आका जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अहादीस में मनकूल है। आपने हमें तालीम दी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हज़रात सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन को हर काम से पहले अहमियत के साथ इस्तिखारे की तालीम सरकार दिया करते थे। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बुखारी शरीफ की हदीस है, आप फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी कि जब तुम में से कोई शख्स किसी भी काम का इरादा करे तो उसको चाहिए कि फर्ज नमाज के अलावा 2 रकात नफल पढ़े। आगे तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम को तमाम कामों में इस्तिखारा इतनी अहमियत से सिखाते थे जैसे कुरान मजीद की सूरत की तालीम देते थे। और हमारे लिए इस्तिखारा ना करना महरूमी और बदनसीबी है। और एक हदीस पाक में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला से इस्तिखारा का छोड़ देना और ना करना इंसान के लिए बदबख्ती और बदनसीबी में शुमार होता है। इसी तरह एक हदीस पाक में हज़रत साद बिन वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, इंसान की सआदत और नेकबख्ती ये है कि अपने कामों में इस्तिखारा करे और बदनसीबी ये है कि इस्तिखारा को छोड़ बैठे। और इंसान की खुश नसीबी इसमें है कि इसके बारे में किए गए अल्लाह के हर फैसले पर राजी रहे और बदबख्ती ये है कि वो अल्लाह के फैसले पर नाराजगी का इजहार करे। तो अजीज़ान गिरामी, इस्तिखारा मकसद भी मालूम होना चाहिए आपको कि इस्तिखारा मसनूना का मकसद क्या है। तो इसका मकसद यह है कि बंदे के ज़ीने जो काम था वो उसने कर लिया और अपने आप को हक ताला के इल्म मुहीत और कुदरत कामिला के हवाले कर दिया। गोया इस्तिखारा करने से बंदा अपनी जिम्मेदारी से सबकदोश हो गया। जाहिर है कि अगर कोई इंसान किसी तजर्बाकार, आकिल और शरीफ शख्स से मशवरा करने जाता है तो वो शख्स सही मशवरा ही देता है और अपनी मकदूर के मुताबिक उसकी आनत भी करता है, गोया इस्तिखारा क्या है। यानी सवाल पैदा होता है फिर इस्तिखारा क्या है। इस्तिखारा का मतलब जान लीजिए हक ताला से मशवरा लेना है। आज हम दुनियादारों से मशवरा लेते हैं, यानी सोचा कि यार हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से ही मशवरा ले लें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपनी दरख्वास्त करें। तो हक ताला से मशवरा लेना ये इस्तिखारा का माना है। अपनी दरख्वास्त इस्तिखारा की शक्ल में पेश कर दी। हक ताला से बढ़कर कौन रहीम करीम है, उसका करम बेनज़ीर है, इल्म कामिल है और कुदरत बेअदील है। अब जो सूरत इंसान के हक में मुफीद होगी हक ताला उसकी तौफीक देगा, उसकी रहनुमाई फरमाएगा। फिर न सोचने की ज़रूरत, न ख्वाब में नजर आने की हाजत। जो उसके हक में खैर होगा वही होगा, चाहे उसके इल्म में उसकी भलाई आए या ना आए, इत्मीनान सुकून फिलहाल हासिल हो या ना हो, होगा वही जो खैर होगा। यह है इस्तिखारा मसनूना का मतलब। इसीलिए तमाम उम्मत के लिए ता क़यामत ये दस्तूरुल अमल छोड़ा गया है। इस्तिखारा का मसनून और सही तरीका जो कि सुन्नत के मुताबिक इस्तिखारा का सीधा, सादा और आसान तरीका ये है कि दिन रात में, यानी दिन में हो रात में, किसी भी वक्त, बशर्त ये कि वो नफल की अदायगी का मकरूह वक्त ना हो। आप दिन में भी कर सकते हैं और रात को भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें ये शर्त होनी चाहिए कि वो मकरूह वक्त ना हो नफलों का।
کیونکہ استخارہ نفل ہے، نوافل میں شامل ہوتے ہیں. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ 2 رکعت نفل استخارہ کی نیت سے پڑھے. نیت یہ کرے کہ میرے سامنے یہ معاملہ یا یہ مسئلہ ہے، اس میں جو راستہ میرے حق میں بہتر ہو اللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ فرما دے. سلام پھیر کر نماز کے بعد استخارہ کی مضمون جو دعا ہمیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم فرمائی ہے، تلقین فرمائی ہے، ہم وہ پڑھیں. اور یاد رکھ لیں استخارہ یہ جو آپ کو میں طریقہ بتانے جا رہا ہوں، یہ آپ ہر جائز کام کے لیے کر سکتے ہیں. شادی کے لیے، نکاح کے لیے، جو بھی آپ کو کام ہے، نوکری کے لیے، اچھے کسی کاروبار کے لیے، اور کوئی جائز کام ہے، حلال کام ہے، آپ اس استخارے کو لیں. اگر کاروبار کرنا ہے، صحابہ کرام کاروبار کرتے، استخارہ کرتے، اور بلکہ تلقین بھی ہمیں یہی تعلیم ہی یہی فرمائی کہ آپ ہر کام میں حلال کام کرنے سے پہلے استخارہ کریں، اللہ رب العالمین سے مشورہ کریں. تو آپ نے سلام پھیر کر نماز کے بعد استخارہ کی مصنون دعا یہ پڑھنی ہے جو ہمیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم فرمائی. یہ بڑی عجیب دعا ہے. اللہ جل کہ پیارے نبی ہی یہ دعا مانگ سکتے ہیں اور کسی کے بس کی بات ہی نہیں ہے. کوئی گوشہ زندگی کا اس دعا میں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نہیں چھوڑا. اگر انسان ایڑی چوٹی کا زور لگا لیتا تو بھی ایسی دعا کبھی نہیں کر سکتا جو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی. اگر عربی میں دعا مانگنے میں دقت ہو رہی ہے تو آپ اردو میں مانگ سکتے ہیں. دعا کے جتنے الفاظ ہیں وہی اس سے مطلوب و مقصود ہیں، اور وہ الفاظ یہ ہیں جو آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہے ہیں، اور یہ آڈیو میں چلا دیتا ہوں، آپ یہ بھی سنیں استخارے کے الفاظ کیا ہیں، اور یہاں پر نیچے ترجمہ. الخير حيث كان واقدر لي الخير حيث كان واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. سکرین پر آپ کو دعا دی جا رہی ہے، وہ بھی آپ پڑھنے کوشش کریں کہ عربی میں پڑھیں. اگر عربی میں نہیں پڑھ سکتے تو آپ اردو میں بھی پڑھ سکتے ہیں. اور باقی رہا استخارہ کتنی بار کیا جائے، تو ہمارے پاس سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے صحابی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ انس جب تم کسی کام کا ارادہ کرو تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے 7 مرتبہ استخارہ کرو، پھر اس کے بعد اس کا نتیجہ دیکھو. تمہارے دل میں جو کچھ ڈالا جائے یعنی استخارے کے نتیجے میں بارگاہ حق کی جانب سے جو چیز القاء کی جائے اسی کو اختیار کرو کہ تمہارے لیے وہی بہتر ہے. اگر آپ کا دل مطمئن نہیں ہوتا تو آپ 7 مرتبہ استخارہ کریں پوری نیت کے ساتھ. بہتر یہی ہے کہ انسان سارا دن کاموں کاجوں میں لگا رہتا ہے، کہ اگر دل کا سکون لینا ہے تو عشاء کی نماز پڑھے. عشاء کے بعد یا بہتر ہے وقت دیکھیں جب اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو بلا رہا ہوتا ہے کہ ہے کوئی رحمت طلب کرنے والا، ہے کوئی جو بخشش مانگنے والا. آپ تہجد کی نماز پڑھیں اور پھر ساتھ ہی نماز استخارہ پڑھیں اور دعا کریں. آپ دیکھیے گا جب آپ تہجد میں اٹھیں گے، اب تو ماشاءاللہ رمضان شریف بھی ہے تو آسانی ہی بہت ہو جائے گی. آپ تہجد کے وقت اٹھیں، نماز پڑھیں، نوافل اپنے ادا کریں تہجد کے، اور استخارہ کا جو طریقہ بتایا ہے وہ اپنائیں. انشاءاللہ آپ کو دلی سکون ہوگا. جس کے لیے بھی آپ نے کرنا ہے اپنے لیے یا جس کے لیے بھی، انشاءاللہ آپ کو مزید جو اللہ رب العالمین کی طرف سے اچھائی والی رہنمائی ہے وہ یقیناً ملے گی. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. سبسکرائب کیجئے ہمارے YouTube چینل خوابوں کی تعبیر کو، اور اس گھنٹے کے نشان کو بھی دبائیں لیٹسٹ ویڈیو کے لیے.